खबर आपको दें कि पीटीआई के कारकुनान ने सिंध हाउस के दरवाजे पर धावा बोल दिया है। कारकुनान गेट तोड़कर अंदर दाखिल हो गए हैं। अहम खबर आपको दे रहे हैं कि पीटीआई के कारकुनान ने सिंध हाउस के दरवाजे पर धावा बोल दिया है। इस पर मजीद तफसीलात हासिल करेंगे। अपने नुमाइंदे रेहान शेख वहां मौजूद हैं। जी रेहान, इस वक्त सूरत हाल क्या है बताइएगा। जी बिल्कुल, देखिए तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो इससे पहले आईएसएफ के आए थे और लोटे उठाकर उन्होंने भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड कराया। अब से कुछ देर कबल यूथ विंग के जो कारकुनान हैं दोबारा आए, लोटे उन्होंने उठाए हुए थे, नारेबाजी की। उसके बाद ये जैसे ही सिंध हाउस के करीब मौजूद बैरियर पर पहुंचे तो पुलिस ने रोका। ये बैरियर क्रॉस करके अंदर चले गए और वहां पर गेट लगा हुआ था। गेट को ये हिलाते रहे, बाद इन्होंने गेट जो है वो तोड़ दिया और सिंध हाउस के अंदर दाखिल हो गए, जिस पर जो पुलिस है वो फौरी तौर पर वहां पर जो मौजूद थी वो आ गई और बलोचिस्तान हाउस के अंदर जितने जो लोग मुलाजमीन थे और जो उनकी सिक्योरिटी थी वो फौरी तौर पर वहां पर आए। 2 MNA फहीम खान और अताउल्ला ये भी इनके हमरा थे और उसके अंदर आए, इन्होंने शदीद नारेबाजी की। तो उस पर पुलिस वालों ने कहा कि आप अपना एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करवाएं, लेकिन बलोचिस्तान हाउस के अंदर दाखिल ना हो, जिस पर ये बाहर निकलने को बिल्कुल भी तैयार नहीं थे। तो इस्लामाबाद की पुलिस और बलोचिस्तान हाउस की जो सिक्योरिटी है इनके दरमियान और कारकुनान के दरमियान धक्कम तेल भी हुई और धक्के भी लगे। इसके बाद जो है वो इन्हें काफी हद तक बाहर निकालने में कामयाब हो चुकी और उनको कहा है कि आपने अगर पुरअमन एहतजाज करना है तो सिंध हाउस के बाहर करें, अंदर नहीं करना। ठीक है, रेहान शेख ये बताएगा कि 3 से 4 घंटे हो गए हैं ये एहतजाज का जो सिलसिला है ये जारी है। कहा तो ये जा रहा था कि पुरअमन एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करवाया जाएगा, किसी किस्म की कोई ऐसी सूरत हाल पैदा नहीं की जाएगी, लेकिन इस वक्त हम देख रहे हैं कि सूरत हाल बिगड़ती हुई नजर आ रही है और जो एहतजाज कर रहे थे उन्होंने दरवाजे तोड़े हैं, इमलाक को नुकसान भी पहुंचाया है। इस हवाले से वहां पर पुलिस की कितनी तादाद मौजूद है ये बताइएगा। देखिए पुलिस की तो यहाँ पर नफरी मौजूद है, इस्लामाबाद पुलिस के अलावा बलोचिस्तान हाउस की अपनी सिक्योरिटी मौजूद है, लेकिन जो हमने देखा कि पुलिस अगर चाहती तो इन कारकुनान को बिल्कुल इब्तदाई स्टेज पर जैसे ही जब ये बैरियर के करीब पहुंचे थे जहाँ पर इनके दरमियान तर्क कलामी हुई वहाँ पर रोका जा सकता था। उनको बाई फोर्स रोकते या जैसे भी रोका जा सकता था। बैरियर क्रॉस करके जब ये गेट के पास पहुंचे, मेन गेट बलोचिस्तान हाउस का है, उसको धक्के देना शुरू कर दिए। उस टाइम भी पुलिस आकर उनको रोकती रही लेकिन बाई फोर्स नहीं रोक सकी, जिसके बाद जो है वो गेट तोड़ दिया गया। और चूंकि कारकुनान थे और उनके साथ 2 MNA भी थे, वो भी उनके साथ उस वक्त मौजूद थे। चाहिए तो ये था कि जो MNAs हैं वो उनको तलकीन करते कि पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड कराएं, कम अज कम बलोचिस्तान हाउस का गेट तो ना तोड़े, लेकिन वो भी साथ थे। इस तरह जो नौजवानों की एक बड़ी तादाद थी वो गेट तोड़कर। ठीक है रेहान शेख, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। हम खबर आपको दे रहे हैं कि पीटीआई के कारकुनान ने सिंध हाउस के दरवाजे पर धावा बोल दिया है, जिसकी फुटेज भी आप आज न्यूज की टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिजा कर रहे हैं। इस्लामाबाद के अंदर ये पीटीआई के कारकुनान है जहां पर इनका सिंध हाउस पर उन्होंने धावा बोल दिया है। 3 से 4 घंटे से ये जो एहतजाज का सिलसिला था ये जारी था, लेकिन पुरअमन का कहा गया था, लेकिन इस वक्त जो है वो जो मुजाहिरीन है वो मुंतशिर हुए नजर आ रहे हैं। एक बार फिर बात करेंगे अपने नुमाइंदे रेहान शेख। जी रेहान शेख, इस वक्त की ताजा तरीन क्या सूरत हाल है, क्या एक्स्ट्रा नफरी को तलब कर लिया गया है? जी बिल्कुल, देखिए मैं आपको बताऊं कि इस वक्त जब मेरी आपसे बात हो रही है तो जितने भी कारकुनान थे अंदर हम इस वक्त देख पा रहे हैं कि पुलिस ने तकरीबन सभी कारकुनान को बलोचिस्तान हाउस से बाहर निकाल दिया है। अगर आप इनकी तादाद पूछें तो उनकी तादाद जो इतनी ज्यादा तो नहीं थी, लेकिन इनकी तादाद कोई 30-40 के करीब जरूर होगी। इससे कबल भी यहाँ पर ISF इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन के लोग आए थे, उनकी भी इतनी तादाद थी। वो आए, लोटे उन्होंने उठाए हुए थे, नारेबाजी की और वो चले गए। उसके तकरीबन घंटे डेढ़ के बाद ये जो यूथ विंग इस्लामाबाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान आए, इन्होंने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। बाद एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के बाद ये तेजी से बैरियर की तरफ आए। पहले तो जो यहाँ पर मौजूद पुलिस वाले थे वो ये समझ रहे थे कि शायद ये बैरियर के पास आकर रुक जाएंगे, लेकिन उन्होंने बिल्कुल ऐसा नहीं किया और बैरियर को क्रॉस कर लिया। उसके बाद जितने भी ये कारकुनान थे ये मरकजी गेट पर पहुंच गए और गेट को हिलाना शुरू कर
کر دیا, جس کے نتیجے میں جو ہے وہ گیٹ ٹوٹ گیا. گیٹ ٹوٹا ہی تھا تو تمام کارکنان اندر گھس کے اور وہاں پر نعرے بازی شروع کر دی اور کہا کہ کہاں پر ہیں وہ ضمیر فروش, ان کو باہر نکالیں. ایم این ایز بھی ان کے ہمراہ تھے. اسلام آباد پولیس کے علاوہ بلوچستان ہاؤس کی جو سیکورٹی ہے وہ یہاں پر موجود تھی, انہوں نے ان کو باہر نکالا اور پھر اس کے بعد جو ہے ان کو بائی فورس باہر نکالا گیا اور جو دروازہ جو ٹوٹ چکا تھا اس کو وقتی طور پر سہارا دے کر جو اسلام آباد پولیس اور بلوچستان ہاؤس کی سیکورٹی ہے انہوں نے کھڑا کر دیا ہے. اس وقت جو ہے جو کارکنان ہیں وہ بلوچستان ہاؤس سے نکل چکے ہیں اور جو کچھ انہوں نے کرنا تھا وہ اس ٹائم کر چکے. تعداد ان کی بہت زیادہ نہیں تھی اور وہ اس وقت یہاں سے جا رہے ہیں, لیکن اپنا بھرپور جو ہے وہ انہوں نے احتجاج ریکارڈ کروایا اور دھاوا بھی بولا, گیٹ بھی ٹوٹ گئے, بیریئر بھی کراس کیا, پولیس کے ساتھ دھکم تیل بھی ہوئی اور تمام جو چیزیں ہیں یہ کیمرے کی آنکھ نے یہ محفوظ بھی کی ہیں اور یہی کہا گیا تھا کہ یہاں پر جو ہے پرامن احتجاج اپنا ریکارڈ کروایا جائے گا. ایک اطلاع ٹھیک ہے ریحان شیخ, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے گا. اس احتجاج کے بعد وہاں موجود پی ٹی آئی کے رہنما نے اس وقت میڈیا سے گفتگو کی ہے, کیا کی ہے آئیے آپ کو بھی دکھاتے ہیں. ہم نے جب دیکھا یہاں ہمارے ورکر آئے ہوئے, ہم ان کے لیے آئے, ہمارے یوتھ کے لڑکے آئے ہوئے, الحمدللہ یہ آج ایک میسج تھا ان لوٹوں کے لیے جو عمران خان کے نام پہ ایم این اے بنے. ان کو کوئی جانتا نہیں تھا, عمران خان کے نام پہ یہ ایم این اے بنے. ان میں اتنی اخلاقی جرأت ہے, آج یہ کہتا ہم آئین کا استعمال کریں گے, کانسٹیٹیوشن جو ہمیں اجازت دیتا ہے. آپ شرم کریں, آپ کو کانسٹیٹیوشن اجازت دیتا ہے آپ استعفیٰ دیں, استعفے کے بعد پھر جائیں حلقے میں ووٹ لے کر, اگر آپ ایم این اے بنتے تو پھر اپنا رائٹ استعمال کریں. یہ ووٹ عمران خان کے نام پہ ملا ہے. اگر میں ایم این اے بنوں, مجھے کوئی نہیں جانتا تھا, عطا اللہ کو کوئی نہیں جانتا تھا, ہمیں ووٹ ملا عمران خان کے نام پہ. ان کے لیے ایک میسج تھا آج. یہ ٹیلر ہے, فلم ابھی باقی ہے, عقل کے ناخون لیں. اگر آپ باز نہیں آئے یا کوئی اور اس طرح کرے گا, خدا کی قسم اندر گھس کے کثیر کے باہر نکالیں گے. اب ایم این عطا اللہ صاحب اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. جی میرا میں مختصر میسج دوں گا ان لوگوں کے لیے جو لوٹے بنے ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم ضمیر فروخت کر کے خان کے ساتھ غداری کر کے سیاست کریں گے تو یہ آپ کی بھول ہے. پی ٹی آئی کا ایک ایک ورکر آپ کے گھروں میں بھی جائے گا, آپ کے پیچھے بھی پڑے گا. اس بات میں آپ کی سیفٹی ہے کہ آپ واپس آئیں, معافی مانگے اور عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہو جائیں, نہیں تو استعفیٰ دے, دوبارہ الیکشن لڑے, پھر اپنے ضمیر کے مطابق فیصلہ کریں. ہم کسی صورت ہمیں قبول نہیں ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے نام پہ ووٹ لیا اور اب آپ ضمیر فروشی کر رہے ہیں, غداری کر رہے ہیں. یہ کس سینٹ میں 35 آپ کے ووٹ تھے, 65 والے اپوزیشن ہار گئے. آپ کو جب اپوزیشن کے ووٹ ملے تو آپ کہتے تھے یہ ضمیر کی آواز ہے, تو آج ضمیر کی آواز کیوں نہیں ہے؟ یہ اس وقت بھی انہوں نے یہ لوٹاکریسی کی ہے, انہوں نے اس وقت بھی ضمیروں کو خریدا ہے, اس وقت بھی لوگوں کو خریدا ہے اور آج بھی کر رہے ہیں, اور ہم اس کی مذمت پہلے بھی کر رہے تھے اور آج بھی کر رہے ہیں. کسی صورت نہیں چلنے دیں گے انشاءاللہ. اس کو استعفیٰ دینا ہے, پھر سیاست جو کرنی ہے کرے, نہیں تو نہیں کر سکتے, کسی صورت نہیں کر سکتے. یہ آپ کی قیادت پاکستان کے لیڈر وزیر اعظم صاحب کو آئین سوال کیے, جس وقت یہ 25 لوگ جو ہر دور میں سیاسی وفاداری تبدیل کرنے کی اپنی تاریخ رکھتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف صاف شفاف نظام کے تحت قائم ہوئی تھی اور آپ لوگ کسی پارٹی میں نہیں تھے. آپ نے یہیں سے اپنی سیاست کا آغاز کیا. آپ نے ان سیاسی وفاداری تبدیل کرنے والے 25 ارکان کو لے کر غلطی نہیں کی تھی, اور اب کیا فیصلہ قومی اسمبلی کے ایوان میں نہیں ہونا چاہیے اس سڑک کی بجائے؟ ہمارے پاس جب یہ آئے تھے تو اس وقت یہ کسی اسمبلی کے ممبر نہیں تھے, یہ عام لوگ تھے, اس لیے ہم نے ان کو شامل کیا تھا. آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی کے کارکنان نے اس دروازے پر دھاوا بول دیا تھا اور کارکنان گیٹ توڑ کر اندر داخل ہو گئے تھے اور انہوں نے املاک کو بھی نقصان پہنچایا, جس کے بعد پی ٹی آئی کے رہنما اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ پی ایم کے نام پر ووٹ حاصل کرنے کے بعد ضمیر فروشی ہمیں منظور نہیں ہے. فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیں.